अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सूरह हुजरात की दूसरी आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिलक़ौल कजहरि बाज़िकुम लिबाज़ अन तहबता आमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। यानी ऐ ईमान वालो, अपनी आवाज़ें नबी की आवाज़ से ऊंची ना करो और उनसे बात करते हुए भी इस तरह जोर से ना बोला करो जिस तरह तुम एक दूसरे से आपस में बात करते हुए बोलते हो। कहीं ऐसा ना हो अन तहबता आमालुकुम, ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे सारे अमाल गारत जाएं और वहां तुम ला तशऊरून, तुम्हें पता भी ना चले, तुम्हें उसका शऊर भी ना हो। ये है असल में कुरान करीम की आयत। अब इससे क्या नतीजा अखज़ कर रहे हैं ये मौसूफ, जरा सुन लें। मैंने बुखारी की हदीस दिखाई और कुरान की आयत दिखाई, ठीक है ना। आप इस बात में, कुरान ने कहा कि जो आवाज बुलंद करे उसकी अमल हफ्त हो जाती है। अबू बकर उमर ने आवाज बुलंद किया था तो तब ये आयत नाज़िल हुई है ना। तो आपको क्या मुश्किल है? अभी मैं सवाल सुनने पर जवाब दे दें। आपको क्या मुश्किल है कि जिस शख्स से ये गलती सरजद हुई है उसी को भी आप इस आयत के ज़मीन में नहीं समझते। अभी जिसने ये जुर्म अंजाम दिया, आवाज बुलंद किया, अबू बकर उमर दोनों ने, वो उस वक्त आयत नाज़िल हुई है कि जो आवाज बुलंद करेगा चाहे उसको पता है या नहीं, उसके अमाल हफ्त हो जाएंगे, यानी अमाल सब, उसका कोई अजर नहीं होगा, अल्लाह के नजदीक सब अमाल बातिल। आप नतीजा इससे ये हम निकालते हैं कि अबू बकर उमर के सारे अमाल हफ्त हो गए, बातिल। क्या बंदा कहे, कुरान करीम की आयत का ये मानी हरगिज नहीं है कि जिन्होंने आवाज ऊंची कर दी है या जिनकी तंबीह के लिए ये आयत नाजिल हुई है उनके अमाल गारत हो चुके हैं, उनके अमाल हबत हो चुके हैं, ये उसका मानी है ही नहीं। बल्कि ये तो एक तंबीह नाजिल हो रही है, लोगों के लिए हदायत नाजिल हो रही है। जिस तरह कुरान करीम में और हदायत आई कि भाई शिरक ना करो, अगर तुम शिरक करोगे तुम्हारे सारे अमाल बर्बाद हो जाएंगे। वो तो सिर्फ तंबीह है, तो ये तो नहीं है कि वो शिरक कर रहे हैं जिनको ये कहा जा रहा है। जिस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया ना, वतिल्का हुज्जतुना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमिह नरफउ दरजातिम मन नशा इन्न रब्बका हकीमुन अलीम। ये हमारी वो कामयाब दलील थी जो हमने इब्राहीम को उनकी कौम के मुकाबले में दी थी। हम जिसके चाहते हैं दर्जे बुलंद कर देते हैं। बेशक तुम्हारे रब की हिकमत भी बड़ी है, इल्म भी कामिल है। ववहबना लहू इसहाक व याकूब कुल्लन हदैना व नूहन हदैना मिन कब्लु व मिन ज़ुर्रियतिही दाऊद व सुलैमान व अय्यूब व यूसुफ व मूसा व हारून व कज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन। हमने इब्राहीम को इसहाक जैसा बेटा, याकूब जैसा पोता अता किया। उनमें से हर एक को हमने हदायत दी। नूह को तो पहले ही हमने हदायत दी थी। उनकी औलाद में से दाऊद को, सुलेमान, अय्यूब, यूसुफ, मूसा, हारून को भी। और इसी तरह हम नेक काम करने वालों को बदला दिया करते हैं। व ज़करिया व यहया व ईसा व इलियास कुल्लुम मिनस सालिहीन। ज़करिया, यहया, ईसा, इलियास सब नेक लोगों में से थे। इन सारे नबियों के नाम व इस्माईल व इलियासा व यूनुस व लूता व कुल्लन फज़्ज़लना अलल आलमीन। इन सब को हमने दुनिया जहान के लोगों पर फजीलत दी थी। वमिन आबाइहिम व ज़ुर्रियातिहिम व इख़वानिहिम, इनके बाप दादों को, इनके औलादों को, इनके भाइयों में से बहुत से लोगों को। वज्तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिन मुस्तकीम, हमने इन सब को मुंतखिब करके राह रास्त तक पहुंचा दिया। ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशा मिन इबादिह, ये अल्लाह की दी हुई हदायत है जिसके जरिए वो अपने बंदों में से जिसे चाहता है राह रास्त तक पहुंचा देता है। वलौ अशरकू, अगर वो शिरक करते लहाबित अनहुम मा कानू यामलून, तो होता क्या, उनके सारे अमाल जाया हो जाते। तो क्या उन्होंने शिरक किया है? क्या उनके अमाल जाया हो गए हैं? माज़अल्लाह नहीं, बल्कि ये एक तंबीह है, इतनी सी बात है। ऐसे ही सूरह हुजरात में ये एक तंबीह है कि अगर नबी की आवाज से आवाज ऊंची करोगे तो हो सकता है तुम्हारे अमाल सारे के सारे बर्बाद हो जाए और तुम्हें पता भी ना चले। असल में सही बुखारी में ये बात लिखी हुई है
کہ یہ آیت اس طرح نازل ہوئی کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان کے درمیان کوئی بات ہو رہی تھی، بنو تمیم کے کچھ لوگ آئے. اب یہ 9 ہجری کا واقعہ ہے. 9 ہجری میں بنو تمیم کے کچھ لوگ آئے تھے. ان کے سامنے شیخین کی آپس میں گفتگو کرتے ہوئے آواز تھوڑی اونچی ہو گئی. سیدنا صدیق اکبر نے کہا یا رسول اللہ ان کو بنا دیں، ان کا امیر، ان کا رہنما. حضرت عمر کسی اور کے بارے میں کہنا چاہ رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے ان کو نہ بنائے. تھوڑی سی تکرار آپس میں ہو گئی. صحیح بخاری میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ نبی کے سامنے اونچی آواز سے آپس میں بحث مباحثہ نہ کرو، جھگڑا نہ کرو، تو تکرار نہ کرو اونچی آواز. حضرت عمر نے کہا نا کہ حضرت ابو بکر صدیق کو کہ آپ کو، حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ آپ کو تو صرف ہماری مخالفت کرنی ہے بس. حضرت عمر نے کہا نہیں، میں ایسا نہیں چاہتا، میں آپ کی صرف مخالفت نہیں کرنا چاہتا، اس طرح کی بات نہیں ہے بھائی. یہ بات اتنی بات کو لے کر یہ حسن اللہ یاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اعمال ان کے حبط ہو گئے معاذ اللہ. بھائی 9 ہجری میں یہ آیت نازل ہوئی. 9 ہجری میں وہ بنو تمیم کے لوگ ہیں. کیا اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی شیخین کو کہا کہ تمہارے تو سارے اعمال غارت ہو گئے ہیں، 9 ہجری سے پہلے میرے تمہارے سارے اعمال برباد ہو گئے معاذ اللہ؟ کبھی بھی نہیں کہا، کبھی بھی نہیں کہا. بلکہ اس کے بعد اتنی ان کی بشارتیں نازل ہوئی ہیں. اس کے بعد 9 ہجری کے بعد بھی شیخین کی سورہ توبہ جو بخاری کے مطابق آخری نازل ہونے والی صورت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے بارے میں کہا ہے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. یعنی مہاجر اور انصار، ان میں سے جو لوگ پہلے ایمان لانے والے ہیں، مہاجرین میں سے اور انصار میں سے جو پہلے ایمان لانے والے ہیں، جنہوں نے نیکی کے ساتھ ان کی پیروی کی ہے، اللہ ان سب سے راضی ہو گیا. اللہ تعالیٰ تو ان کی پیروی کرنے کا حکم دے رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں ان کے اعمال ہی سارے برباد ہو گئے معاذ اللہ. کیسا بغض ہے، کیسی دشمنی ہے دلوں میں پائی جاتی ہے. یہ ہے کہ ترمذی کے مطابق اور مستدرک للحاکم کے مطابق شیخین کے اقوال موجود ہیں دونوں کے، کہ یہ آیت نازل ہونے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق کا ہے ترمذی میں، اور مستدرک للحاکم میں حضرت عمر کے بارے میں ہے کہ انہوں نے کہا یا رسول اللہ آج کے بعد ہم اتنی پست آواز سے بات کیا کریں گے کہ یعنی آپ کو سننے میں بھی دقت ہوگی، سرگوشی کے انداز میں ہم بات کیا کریں گے، ہماری توبہ، ہماری آواز اونچی ہوگی. تو ان کا تو عہد ہے اس میں موجود کہ وہ کبھی بھی اونچی آواز سے بات نہیں کریں گے. تو یہ کبھی بھی نہیں یہ لوگ بیان، یہ اس لیے نہیں بیان کرتے کیونکہ آگے لکھا ہوا ہے سورہ حجرات کی اگلی آیت میں لکھا ہوا ہے ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی. یعنی جو لوگ نبی کے پاس اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں، ان کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے تقوی کے لیے چن لیا ہے، منتخب کر لیا ہے. جنہوں نے عہد کیا، سیدنا صدیق اکبر نے عہد کیا کہ میں آج کے بعد سرگوشی کے انداز میں یا رسول اللہ آپ کی موجودگی میں سرگوشی کی آواز میں بات کروں. حضرت عمر کا بھی مستدرک للحاکم میں موجود ہے کہ وہ اتنی ہلکی آواز میں بات کرتے تھے کہ جیسے سرگوشی کر رہے. تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی. ان کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے تقوی کے لیے جانچ کر منتخب کر لیا ہے. لہم مغفرۃ واجر عظیم. ان کو مغفرت بھی حاصل ہے، ان کی مغفرت بھی ہو گئی ہے، واجر عظیم، اور عظیم اجر ہے. من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اتنا عظیم اجر ہے ان کا کہ ان کا تو ساتھ بھی حسن اولئک رفیقا، ان کی تو رفاقت بھی حسین ہے، خوبصورت ہے. اتنا عظیم اجر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رکھا ہے. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب موجود تھے تو کیا آپ نے یہ بات کہی کبھی اپنی زندگی میں کہ شیخین کے اعمال حبط ہو گئے ہیں اس وجہ سے کہ انہوں نے میرے سامنے اونچی آواز سے بات کر دی ہے؟ کیا نبی پاک نے کبھی کہا؟ نہیں کہا. کیا صحابہ میں سے کسی کا کوئی قول ہے؟ کسی صحابی نے کبھی اس آیت کا یہ معنی لیا؟ بھائی قرآن کریم کا وہ معنی لینا چاہیے نا جو صاحب قرآن نے لیا. پہلا حق تو ان کا ہے، پھر ان کا قول نہیں ملتا تو پھر ان کے صحابہ کا ہے. صحابہ کا یا اہل بیت کا؟ اہل بیت کا کوئی قول ہے ایسا صحیح سند سے ثابت کہ شیخین کے اعمال حبط ہو گئے اس آیت کی وجہ سے؟ جب یہ آیت نازل ہوئی تو ان کے اعمال حبط ہو گئے؟ کوئی بھی نہیں ہے. تو اگر قرآن کریم کی اس آیت کا یہ معنی انہوں نے نہیں لیا تو آپ جو لے رہے ہیں، آپ کا لیا ہوا معنی کس کے لیے حجت ہے؟ آپ کا لیا ہوا معنی تو صرف اور صرف بغض سے بھرا ہوا ہے نا، دشمنی سے بھرا ہوا ہے، کینہ ہے آپ کے دلوں میں.
शेखैन के खिलाफ, तो उसका तो इलाज हकीम लुकमान के पास भी नहीं था। इस बंदे का ये अकीदा है कि कुरान मुहर्रफ है, मुबद्दल है, माअज़ल्लाह, बल्कि कुरान में से आयात वो निकाल ली गई है। इस बंदे का ये अकीदा है। तो इसका क्या इस्लाम, इसका क्या ईमान, क्या इसका दीन है, उस पर तो ये बात नहीं करना चाहता। जब कोई बंदा आके इतना पूछ ले कि भाई तुम्हारा ये अकीदा है कि कुरान करीम के जो आयात है वो मुकम्मल नहीं है, कुरान करीम नामुकम्मल है माअज़ल्लाह हमारे पास, तो कहता है हाँ मेरा तो यही अकीदा है। इस पर फतवा दिया हुआ है अहले तशय्युअ उलमा ने कुफर का। इसके इस गुलफ की वजह से, इसके इस तजावुज़ की वजह से, मैंने पिछले दिनों किसी अपने एक शिया दोस्त को इसकी इसी तरह की वीडियो भेजी जिसमें ये कुरान करीम के तहरीफ शुदा होने का दावा कर रहा था, तो उसने मुझे फौरन वो फतवा भेज दिया कि इस पर तो ये फतवा है, हम तो इसको शिया ही नहीं मानते, हम तो इसको अपना मुसलमान और शिया भाई नहीं मानते। तो इस बंदे की इन बातों की वजह से इसकी अपनी कम्युनिटी के लोगों ने इस पर फतवा दिया हुआ है, क्योंकि इसका यही प्रोग्राम, यही इसका पसंदीदा मौजू है। जब भी कोई बंदा जाता है शेखैन पर ये बात करना चाहता है, अपना अकीदा वो नहीं लोगों के सामने बयान करता कि हमारे अकायद क्या है, मैं किस अकीदे को लेकर यहाँ पर तबलीग कर, वो नहीं बयान कर सकता। अल्लाह इसको हिदायत दे भाई।